बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी मोहतरम वाजिबुल एहतराम बेटियों, बहनों, बुज़ुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम। आज मेरे सामने एक ऐसा मौजू है जिसके बारे में कल मेरी बहनों बेटियों ने एक मार्च करना है और उसका बुनियादी स्लोगन जो उन्होंने मुकर्रर किया है, जो उन्होंने बयान करना है या जिसे आप उनका बयानिया कह लें, वो है मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। मेरी बहनों, बेटियों, माँओं, आपका जिस्म आपका है ही नहीं। बुनियादी तौर पे हम मुसलमान हैं, एक मुस्लिम माशरा पैदा करना चाहते हैं। इस माशरे के अंदर तमाम चीज़ों का खालिक हम ईमानी तौर पे तस्लीम करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। ये जिस्म, ये सोच, ये आपका अमल तमाम का तमाम अल्लाह के पास एक अमानत के तौर पे जाना है और क़यामत आनी है, बरहक है, सच है और इसके लिए हमें जवाबदेही देनी है। आपके स्लोगन के बारे में मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, लेकिन इसके साथ साथ जो मेरे भाई, जो मेरे बुज़ुर्ग, जो मेरे बेटे, जो मर्द हज़रात हैं, वो आजकल जो माशरे में आपके हकूक़ के गासिब बने हुए हैं, जो मैन डोमिनेटेड सोसाइटी है, मैं उसके भी ख़िलाफ़ हूँ। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, अल्लाह और उसके रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको वो हकूक़ दिए जो कायनात में ना फाशिज़म दे सका, ना जमहूरियत दे सकी, ना कोई ग्लोबल विलेज के ज़रिए दे सका। आपके जिस्म, आपकी बुनियादी बात क्या है? आपका एक कफ़ील होना चाहिए, आपका एक हिफाजत करने वाला होना चाहिए, जिसे हम दीगर ज़बान में खामन कहते हैं, जिससे निकाह होता है। मैं निकाह करने वाले मर्दों से बात करना चाहता हूँ। आपने औरतों के हकूक़ को इस तरह सलब करके रखा हुआ है कि ज़िंदा औरतों को कब्रों में गाड़ते हो। ये 1500 साल पहले का रवाज था। अल्लाह और उसके रसूल ने इसको ख़त्म किया, लेकिन तुम आज भी जारी व सारी रख रहे हो। जब आप कुरान करीम का मुतालिया करें, मैं इतना आलम नहीं हूँ, मैं छोटा सा आदमी हूँ, लेकिन मेरे नज़दीक रिश्तों में सबसे अहम रिश्ता बीवी का रिश्ता करार पाया है। आपने उस बीवी को थप्पड़ मारने तक, मैं तो कहता हूँ कि आप लाठी कुल्हाड़ियों से उन पे वार करते रहते हैं। क्या वही औरत जब आपके मुंह पे उसी बात पे थप्पड़ रसीद करें जिस बात पे आप उसे कर रहे होते हैं, तो क्या आपको बर्दाश्त होगा? अल्लाह ने उन्हें हकूक़ दिए हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हकूक़ दिए हैं कि आप बराबरी में घर का काम करें, औरतों का हाथ बटाएं। लेकिन क्या करूं, आपके दोस्त, आपके भाई आपको रन मुरीद कहना शुरू कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुक्म दिया, आप उस हुक्म को मानते नहीं हैं, उस हुक्म पे अमल करने के लिए तैयार नहीं होते, उल्टा कहना शुरू कर देते हैं कि आप रन मुरीद बन गए। क्या मुख्तारा माई का वाक़या हो, क्या बेदरे कत्ल आप गैरत के नाम पे नहीं करते? आपको किसने हक दिया है कि आप अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को, औरत को, इस माशरे में रहने वाली बाइज़्ज़त औरतों को आप बेदरे कत्ल करें? आप वन्नी करते फिरें। आपने कुरान से शादियां करना शुरू कर दी जायदादों को बचाने के लिए। खुदारा इस माशरे को रोकें, इस अमल से बाज रहें। अगर आप लोग इस अमल से बाज नहीं रहेंगे तो औरत तांगामंद बजांगामंद होगी। फिर यही होगा कि औरत कहेगी मेरा जिस्म है, मेरी मर्ज़ी चलेगी।
بھائی اس سلوگن کو اتنا مذاق بنا دیا گیا کہ موٹر سائیکل پر 10 آدمی بٹھا کے آپ کہہ رہے ہیں میرا موٹر سائیکل ہے، میری مرضی چلے گی۔ یعنی آپ کس سمت کو معاشرے کو لے کے جا رہے ہیں؟ میرے بھائی، عورتوں کے ساتھ جو ناانصافی ہوتی ہے آپ بتائیں، کھلے دل سے مجھے بتائیں۔ جب ایک باپ، ایک بھائی اپنی بہن، اپنی بیٹی کے رشتے کا فیصلہ کر رہا ہوتا ہے، اس میں آپ کی برادریاں آ جاتی ہیں، اس میں آپ کی رشتہ داروں کی رکاوٹیں آ جاتی ہیں کہ میں نے اس بہن کو نہیں دینا، اس نے ایسا کیا تھا، جبکہ لڑکا اور لڑکی باہمی طور پہ شادی کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ نے انہیں یہ حق دیا ہے، یہ ان کا حق ہے، انہیں دو۔ آپ اپنے ناک کی عزت کے لیے غیرت کے نام پر جو ظلم رواج رکھا ہوا ہے اسے بند کریں۔ میرے محترم بھائیوں، بزرگوں، اس معاشرے کے مردوں، مرد بنو۔ مرد عورت کو مارتا نہیں ہے، مرد عورت کو گالی نہیں دیتا، مرد عورت کی تکلیف میں اس کا ساتھ دیتا ہے۔ مرد بنو، اس کی وراثت کا حق اسے دو، بے دریغ قتل نہ کرو، اسے مختارہ مائی بننے پر مجبور نہ کرو۔ اور آج تم لوگوں نے، تم ذمہ دار ہو، میرے بھائی، میرے مرد، میرے بزرگ، تمام ذمہ دار ہیں ان عورتوں کے جو یہ سلوگن لے کے آ رہی ہیں۔ یہ سلوگن صحیح نہیں ہے، اچھا نہیں ہے۔ میں ان بہنوں کو بھی، ان بیٹیوں کو بھی جو اس سلوگن کی حامی ہیں، انہیں یہ کہنا چاہتا ہوں، انہیں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ کا جسم آپ کا نہیں ہے، آپ کا جسم پہ اللہ بنیادی طور پہ حق رکھتا ہے۔ اس کے بعد آپ کے باپ کا بھی حق ہے، آپ کے بھائی کا بھی حق ہے، آپ کے خاوند کا بھی حق ہے، اسی طرح ان کے جسموں پر آپ کا بھی حق ہے۔ آپ بھی اپنی وراثت ان سے لے سکتی ہیں، یہ ان سے لینی ہے آپ نے۔ میری آپ سے اتنی ہی گزارش ہے، للہ گلوبل ویلیج کے نرغے میں نہ آئیں۔ امریکہ تو یہ چاہتا ہے کہ آپ کی تہذیب کو قدموں تلے رون دیا جائے۔ نہ میری بہنوں، نہ میری بیٹیوں، ایسا نہ کرو، بلکہ اپنے حقوق کے لیے باہر نکلو۔ کوئی خاوند آپ کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، زد و کوب نہیں کر سکتا۔ کوئی مرد، کوئی باپ، کوئی بھائی آپ کی جائیداد کو ہڑپ نہیں کر سکتا۔ کوئی شخص آپ کو طلاق کا ڈر دے کے آپ کو آپ کے ماں باپ کے گھر نہیں بھیج سکتا۔ آپ کا گھر ہے وہ، وہاں آپ نے رہنا ہے، آپ کی حکمرانی ہے، آپ وہاں پہ حکمرانی کریں۔ آپ اس گھر کو اپنے حقوق کے لیے تحفظ فراہم کریں۔ آپ کے حقوق کے لیے آپ باہر نکلیں گی، اس میں آپ کی شادی کا مسئلہ وہ بھی حل ہوگا، اس میں آپ کو جائیداد وراثت میں حصے کا مسئلہ ہے وہ بھی حل ہوگا۔ آپ نعرہ لگائیں کہ ونی نہیں ہوگی، آپ نعرہ لگائیں قرآن سے شادی نہیں کی جائے گی، آپ نعرہ لگائیں کوئی مرد آپ کو تھپڑ تک نہیں مار سکتا، آپ نعرہ لگائیں کہ کوئی شخص آپ کی عزت و احترام میں کمی واقع نہیں کر سکتا۔ میں آپ کے ساتھ ہوں، قدم قدم پہ آپ کے ساتھ ہوں گا، آپ کی آواز بنوں گا، آپ کی سوچ بنوں گا۔ اللہ کریم ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔